अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवालिया है के साथ मैं हूँ मारिया मेमन और आज सवालिया है का बहुत स्पेशल एपिसोड है। जो मेरी आज मेहमान है उनका कोई तारुफ अगर मैं जितना कराऊँ कम है, वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी कि वो एक मॉडर्न, स्ट्रॉन्ग, ओपिनियनेटेड आज की खातून है और आज के इश्यूज़ पे हर मामले पर खुलकर बोलती हैं और उन इश्यूज़ पर भी जहाँ बहुत सारे लोग जो हैं एक बड़ी कन्वीनियंट खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। महविश हयात, बहुत शुक्रिया महविश, एक तो आपने वक्त निकाला हमारे लिए और वैसे हमारा राब्ता सोशल मीडिया पर रहता है, पहली मर्तबा मिल रहे हैं, पहली दफ़ा मिल रहे हैं और वन ऑफ दोज पीपल मुझे ये था कि मुझे मारिया के शो में जाना है, नॉट जस्ट सेइंग दैट बिकॉज आई एम हियर बट सीरियसली मुझे था कि यू द वे यू डू योर शोज एंड आई रियली वांटेड टू बी अ पार्ट ऑफ इट, लेकिन कभी हुआ नहीं। आज फाइनली हम बैठे हैं इस्लामाबाद में और ये शो। सबसे पहले तो मुबारकबाद महविश हयात TI में आपकी सोशल मीडिया पे दिख रही थी, बड़ी मिर्ची लगी जी लोगों को। इट्स एन इक्विवेलेंट ऑफ OBE। जब कोई OBE लगाता है अपने नाम के साथ तो वो बुरा नहीं लगता, नहीं लगता बुरा, लेकिन जो ना लोगों को बड़ी तकलीफ पहुंची और वैसे आपने जैसे इसको हैंडल किया है मस्त से। You were also one of those people who supported me। कोशिश की कि भाई बताएं कि खवातीन को अगर कोई अच्छी चीज़ मिल रही होती है इसका मतलब ये नहीं है कि कोई और रास्ता इख्तियार किया होगा या हम केपेबल नहीं है, हम डिजर्व नहीं करते, हमारी क्रेडिबिलिटी ऐसी नहीं है। तो ये बड़ा अच्छा था कि एवरीवन जस्ट स्टूड अप इंक्लूडिंग। अच्छा लगा जब पूरी इंडस्ट्री में भी लोगों ने आवाज़ उठाई, लेकिन एट सम पॉइंट ऑफ टाइम मैं भी ये चीज़ें मैटर करती होंगी बिकॉज सोशल मीडिया के ऊपर आप बहुत एक्टिव हैं हर इशू पे, जैसे मैंने कहा आपका एक ओपिनियन है। तो साइबर बुलिंग तो एक ऐसी चीज़ है जिसका सब शिकार हैं, बहुत सारी लड़कियां देख रही होंगी और इसलिए मैं चाहूँगी कि आप इस पर बात करें कि ये किस तरह अफेक्ट करता है। मुझे क्योंकि आई गॉट डायरेक्टली अफेक्टेड बाय इट, जो कुछ हुआ सबको ही पता है कि तमगा इम्तियाज़ का क्या एपिसोड था। बट साइबर बुलिंग इज़ समथिंग विच बाहर मुल्कों में इस पर काम हो रहा है, इसके लिए प्रॉपर इस तरह के लॉज बनाए जा रहे हैं कि नोबडी कैन जस्ट गेट अप एंड से एनीथिंग, कुछ भी आप किसी को कह के, क्योंकि पुराने ज़माने में अगर बुलिंग थी तो वो फिज़िकल बुलिंग थी, फिज़िकल अब्यूज़ था कि आपके सामने कोई आके मुंह पे कह रहा है या आपको हर्ट कर रहा है। बट दिस इज़ नाउ समथिंग विच यू कैन हाइड बिहाइंड एनोनिमिटी एंड यू कैन जस्ट हर्ट समबडी इमोशनली एंड मेंटली, विच इज़ इवन वर्स। अगर आप फिजिकल से ज़्यादा अगर कंपेयर करें तो मेंटल एंड इमोशनल इज़ इवन मोर हार्मफुल। और ख़ास तौर पे जब आपकी ज़िंदगी का कोई खुशी का दिन हो, मेरे साथ तब हुआ जब मेरी शादी का दिन था, तो मुझे ट्रोल किया गया, बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आया कि मैंने किससे शादी की, नहीं, तो आपकी ज़िंदगी का खूबसूरत दिन वो खराब डिसीजन। एनीवेज सो यू हैंडल योरसेल्फ वेरी वेल, मैं ये देख रही थी। लेकिन एक और बात है, मैं भी लोग कहते हैं कि चूंकि आप सेलिब्रिटी हैं, आप अपनी तस्वीरें खुद लगाते हैं, आप अपनी ट्वीट्स खुद करते हैं, हाँ तो फिर ठीक है ना, सुने आप ये लोग सारी बातें, बट आई वांट टू नो व्हाट इज ओके एंड व्हाट इज नॉट ओके। वही वाली बात है कि पब्लिक फिगर हैं तो आप ये कैसे भूल सकते हैं कि मैं एक इंसान भी हूँ, मेरा भी दिल है, मैं भी महसूस करती हूँ, और आर्टिस्ट होने के नाते हम तो सबसे ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। हमें दूसरों का दर्द, अपना तो साथ साथ दूसरों का भी दर्द हम बहुत डीपली महसूस करते हैं। मी एज एन एक्टर, मैं जो कैरेक्टर्स प्ले करती हूँ, मैं उस फेज से गुजरती हूँ जहाँ मैं एक और ज़िंदगी जी रही हूँ, मैं किसी और का रूप जो है वो करके प्ले कर रही होती हूँ। तो वी आर वेरी सेंसिटिव एंड ये कहना कि हम पब्लिक फिगर हैं और हम हर चीज़, हम लोहे के फौलाद के नहीं बने हुए, हम भी इंसान हैं और हम महसूस करते हैं। काम की जो ये आपने बात की, काम पे भी लोग माशाल्लाह हमारे हर किसी का ओपिनियन है ना। अच्छा, ये आइटम सॉन्ग्स वाला कंट्रोवर्सी हमेशा आपको लेकर क्यों होती है? पहले आपने उनको बिल्ली किया, फिर चिड़िया, फिर गैंगस्टर गुड़िया तो भी रिसेंटली आया, ये 3 हुए ना, और चिड़िया भी अभी आया रिसेंटली। बट हाँ, एक का कह रहे थे अचानक दो एकदम से ना बुछाड़ हो गई, आइटम बुछाड़ हो गई तो क्यों क्या समझा कि अच्छा भाई ये मैं करूँ, चाहे आई डोंट केयर, सी दिस इज माय वर्क, दिस इज माय वर्क, आई डू केयर, और मैं ज़रूर सोचती हूँ, मैं बहुत सोच समझ के अपने डिसीजंस लेती हूँ। मैं 4 चीज़ें छोड़ती हूँ तो एक प्रोजेक्ट करती हूँ, सो आई एम वेरी केयरफुल इन दैट। लेकिन जो मेरे डिसीजंस हैं, दैट्स इफ़ आई एम डूइंग दैट चिड़िया गाना या गैंगस्टर गुड़िया, इट फॉल्स इनटू द सिचुएशन। वो एक स्क्रिप्ट की डिमांड है, वो एक आर्टिस्ट, मैं नहीं करूँगी तो कौन करेगा? वो कैरेक्टर अगर मुझे दिया गया है एज एन एक्टर, मेरा काम है ये। आप किसी को ये थोड़ी बोल सकते हैं कि आप अगर सपोज़ कोई प्लेयर है, आप उसको बोल दें कि आप ये नहीं कर सकते, आपको इस तरह खेलना चाहिए, आपको इस तरह, जबकि ऐसा भी होता है। बहुत सारे लोग क्रिकेटर्स को भी बोल रहे होते हैं कि
اس نے ایسے کیوں نہیں چکر, بھائی وہ کہاں کھڑا ہے, آپ اس گراؤنڈ میں نہیں موجود. اچھا, میں آپ کا تھوڑا سا جرنی فالو بھی کی ہے, مجھے آپ کی وہ فلم بڑی اچھی لگی جس میں آپ پولیو ورکر بنی تھی, اور مجھے اس لیے پسند آئی بیکاز اس میں ایک تو آپ نے خواتین کی دوسری شادی کو کہا مین اسٹریم کیا کہ کوئی قباحت نہیں ہے, ایک ایسی عورت جو کام کرتی ہے, اور خاص طور پہ پولیو جیسے ایک ایشو میں جو بہت ذرا فوکس پہ ہے. یہ کردار کیسے آپ چوز کرتی ہیں؟ جیسے ابھی لائک وی ور ٹاکنگ اباؤٹ آئٹم نمبرز, لوگوں کو بلی یاد ہے لیکن شاید یہ چیز بہت لوگوں کو نہیں یاد. مجھے بہت چیز پسند جبکہ میں نے کام ہر طرح کا کیا ہے. اس میں میں نے ایک ایسی لڑکی جو کہ پولیو ورکر ہے, ہوز اے وڈو, اینڈ اس کی دوسری شادی ہوتی ہے, کس طرح سوسائٹی میں اس کو نہیں ایکسیپٹ کیا جاتا, اس کو منحوس کا لیبل دیا جاتا ہے. بٹ دین واٹ ہیپنز از کہ اس کی قسمت جو ہے وہ, ان کی قسمت ساری گاؤں میں وہ جو ہے وہ مشہور ہو جاتے ہیں اور سارا کچھ ہوتا ہے. I choose those characters by reading the script. پہلے میں پڑھتی ہوں, اور جو کیریکٹر مجھے لگتا ہے کہ یہ میرے دل کو چھوا ہے, اس نے میرے دل کو چھوا ہے, تو میں کرتی ہوں. پر آف کورس اٹس ریئلی امپورٹنٹ کہ ڈائریکٹر کون ہے, ٹیم کون ہے, ساتھ ایکٹرز کون ہیں. لیکن جو میرے لیے پہلی پرائیورٹی ہوتی ہے وہ کیریکٹر ہوتی ہے. ناٹ ایون دا منی, ناٹ ایون کہ ہم کہاں شوٹ کر رہے ہوں گے, کس ایکسٹریم کنڈیشنز میں کر رہے ہوں گے. کیریکٹر اچھا ہے تو میں K2 بھی پہنچ جاؤں گی, K2 کے بعد میں پہنچ گئی. لیکن کتنی خواتین کے پاس چوائس ہے آج کل فلم انڈسٹری میں؟ بیکاز اگر ہم دیکھیں انڈیا میں بڑا مشہور ہے کہ ایک ہیرو اپنی فلم کی ہیروئن سلیکٹ کرتے ہیں. پاکستان میں بھی کیا ایسا ہی ہے؟ میل جو ایکٹر ہیں ان کی زیادہ سے ہے. کتنی خواتین آپ کی پوزیشن میں ہیں کہ بھائی میں یہ کردار, اس میں یہ بھی چینجز مجھے کروانے ہیں, مجھے ایڈٹ میں بھی چیزیں جو ہیں کچھ نکلوانی ہیں, کچھ آدمی کرتے ہیں یہ, خواتین کے پاس یہ چوائس ہے؟ اچھا, ہمارے یہاں مجھے نہیں لگتا کہ یہ ایک میل ایکٹر یا ہیرو کی اس پہ کر سکتے ہیں چینج. اٹس آلویز دا ڈائریکٹرز اینڈ پروڈیوسرز کال. ان کو جو صحیح لگتا ہے کہ یہ پیئر اپ, یہ اچھا لگے گا, یہ اس کیریکٹر میں یہ ہیروئن اچھی لگے گی ود دس ہیرو, تو یہ اٹس پیورلی دیئر ڈیسیژن. ہاں, ایز ایکٹر, چاہے میں ایکٹریس ہوں, میل لیڈ ہو یا فیمیل لیڈ ہو, ہم کیونکہ ایک ٹیم ورک ہوتا ہے, ڈائریکٹر کے ساتھ کام کرتے ہیں, تو بہت ساری چیزیں اسکرپٹ میں ایسی ہوتی ہیں جہاں, جیسے بھی چھلاوا آئی تھی میری فلم, تو وجاہت سے میں نے کچھ چیزوں میں اس چیز کو ڈسکس کیا. نہ صرف وجاہت بلکہ ہر ڈائریکٹر کے ساتھ جب آپ بیٹھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اچھا اس کو تھوڑا سا ہم ایسا کر لیتے ہیں یا ایسا کر لیں تو زیادہ بہتر لگے گا. یو کین آلویز ڈسکس, یو کین آلویز برین اسٹارم. خواتین کی سنتے ہیں؟ بالکل سنتے ہیں. اچھا, یہ اچھی بات ہے. اب مجھے نہیں پتا باقی خواتین کی سنتے ہیں, صرف میرے تو سنتے ہیں. اینڈ آلسو بیکاز آئی ہیو سو مچ ایکسپیرینس. میں نے 5 سال ڈرامہ کیا, پھر میں نے پچھلے 6 سال فلمیں کی ہیں صرف, تو اٹ کاؤنٹس. اینڈ آئی ایم somebody who is not just a pretty face, an actress. واو, میں نے خود کو کیسے مزے سے کہہ دیا نا, I am not just a pretty face. But you are pretty face also, you're an actress also. جیسے لیکن میں نے آپ کی انٹروڈکشن میں کہا you're a thinker also, اس پہ بھی ہم بات کریں گے. You have opinions. اپنا ڈریم رول کر لیا ہے, کرنا ہے؟ ابھی تو کرنا ہے, ابھی بہت کچھ کرنا ہے. سب سے کیا دل کرتا ہے کہ یہ ایسا کوئی کردار. ایک مجھے جو بے نظیر کی بھٹو کی جو بایو پک ہے, اس پہ جو اسکرپٹ پہ بھی کام ہو رہا ہے, وہ مجھے ضرور کرنا ہے. اس میں تھوڑا ٹائم ہے, بٹ آئی ایم ریئلی لوکنگ فارورڈ. تیاری کیسے کر رہے ہیں؟ ان کی اسپیچز سنیں گی, فیملی ممبرس سے, فیملی ممبرس سے ملیں گے. ہاں بالکل. رول کو پریپیئر ایسے ہی کرتے ہو آپ؟ کس طرح سے کرتے ہو؟ جیسے آپ نے پارسی لڑکی کا وہ کیریکٹر کیا تھا, وہ بھی مجھے بڑا مزیدار لگا. ہاں, ایکٹر ان لا میں وہ اس طرح ہوا تھا کہ ایکچولی کوچ تھی میری, جنہوں نے مجھے 5 دن ان کے ساتھ میرا سیشن ہوا, میں بیٹھتی تھی ان کے ساتھ, مجھے بتاتی تھی کہ پارسی لوگ جو ہے وہ ڈ اس طرح بولتے ہیں یا ڑ نہیں بولتے, تو کپڑا کو کپڑا. سو یہ پرابلم کپڑوں کا نہیں ہے, پرابلم دماغ کا ہے, اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا, تو وہ اس طرح کے بولتے ہیں. سو انہوں نے مجھے کوچ کیا. شی آلسو واز ڈوئنگ تھیٹر, تو ان کے لیے بڑا اچھی, شی واز اے گریٹ ٹیچر اینڈ اے کوچ. تو ان کے ساتھ میرے سیشنز ہوئے. آئی ایم اے گڈ لرنر, آئی ریئلی ورک ہارڈ اینڈ فوکس آن مائی کیریکٹرز. تو اس لیے ہیلپ یہ ہوئی کہ مجھے جب انہوں نے بیسکس بتا دیے, تو پھر میں نے گھر میں بھی اور ہر جگہ میں گھر والوں کو پریکٹس کری, امی سے, بھائی سے, تمہیں کیا ہوا ہے. اور وہ اتنا ڈفرینٹ تھا کہ بہت لوگوں نے بولا کہ میں بھی شاید تمہاری آواز ہے, کسی اور نے ڈبنگ کی ہے, تم ہی ہو, بیکاز آئی چینج دی ٹون ایز ویل. ہاں, آئی چینج دی ٹون ایز ویل. سو آف کورس اٹس گریٹ کہ ڈائریکٹرز مجھے ٹرسٹ کرتے ہیں اس طرح کے کیریکٹرز سے, اور مجھے اتنی چیلنجنگ چیزیں دیتے ہیں, کیونکہ مجھے اس سے کچھ کم کرنے کا. آپ اسپیچز دیکھو گے ان کی ساری کچھ. ہاں, I'm reading her book as well, and yes. سیاست میں ویسے انٹرسٹ ہے؟ سیاست میں انٹرسٹ اتنا نہیں تھا. امی سے ہمیشہ مجھے جتنا بھی پتہ چلتا رہتا تھا کہ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. کرنٹ افیئرز میں انٹرسٹ رہا ہے, سیاست میں ایز سچ نہیں ہے, لیکن سنس دس نیو گورنمنٹ مجھے ہے انٹرسٹ. اب آئی تھنک کبھی پلان ہے خود سیاست میں آنے کا؟ Why not? Why not? You're not ruling it out.
زبردست. کیونکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہم مطلب دور دور سے ٹھیک ہے. نہیں سیاست آئی تھنک بالکل جانا چاہیے, اور ہم سب لوگوں کو جو لوگ ریپرزینٹ کر سکتے ہیں ملک کو, ایمبیسڈرز بن سکتے ہیں, وائی ناٹ. اچھا پے گیپ کے بارے میں بات کرتے ہیں. اب اوور آل دنیا میں انڈسٹری میں یہ بات ہو رہی ہے کہ خواتین اور مردوں کی تنخواہ ایک جتنی ہونی چاہیے. ایسے کچھ ہیروز ہیں باہر ہالی ووڈ میں, انہوں نے کہا ہم اسی پروجیکٹ میں کام کریں گے جہاں ہماری فیمیل لیڈ کو اتنے ہی پیسے ملیں جتنے ہمیں ملے. بھارت میں بھی نہیں ہے, بہت فرق ہے. پاکستان میں بہت فرق ہے. نہیں, بلکہ اٹس ایکچولی ایکول. جہاں جو میل لیڈ کو مل رہا ہوتا ہے وہی ہمیں مل رہا ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے. اچھا ہاں, آئی ایم ویری ہیپی اباؤٹ دیٹ کہ دیر از نو پے گیپ ہیئر. تو بڑی اچھی بات بتا رہی, مطلب یہ تو باہر کے ممالک کے اندر بھی نہیں ہے. ابھی جو ایوارڈز ہوئے تھے اس پہ ریسنٹلی جو ایوارڈز ہوئے تھے, جو میرے ساتھ فہد نے پرفارم کیا تھا, ہم دونوں کا فریہ میڈ شیور کہ وی آر بوتھ پیڈ دا سیم اماؤنٹ. رسپیکٹ بہت ہے, پے گیپ نہیں ہے. بہت ساری چیزیں ہماری کمیونٹی میں آپس میں بہت انڈرسٹینڈنگ ہے, بیکاز وی آل نو واٹ وی گو تھرو. انڈرسٹینڈنگ کی بھی اب بات کریں, ریسنٹلی کنٹروورسیز بھی ہیں, جیسے فردوس جمال صاحب نے کہہ دیا کہ خواتین جو ہیں ایک سرٹن ایج کے بعد 30+, انہوں نے اسپیسیفکلی کہا کہ ان کو ماں کا رول کرنا چاہیے. بٹ ڈو یو فیل دا پریشر کہ نئی لڑکیاں آ رہی ہیں اور یہ جو رولز ہیں سارے ہیروئن کے انہیں جائیں گے کچھ عرصے بعد, شاید میرے لیے یہ پلم رولز نہ ہوں. اگر ایسا ہوتا تو میرل اسٹریپ آج تک کام نہ کر رہی ہوتی ہیں اور اتنے سارے آسکر ایوارڈز نہ جیت رہی ہوتی ہیں. آئی تھنک ایک ایکٹر کو ایج کے ساتھ لیبل آپ کر ہی نہیں سکتے, بیکاز ایک کیریکٹر ہوگا جس میں, اب سپوز میں بے نظیر بھٹو کی بایو پک کر رہی ہوں, تو کیا اس کے لیے ایج ریکوائرڈ ہے یا اس کے لیے میرا وہ ایکٹنگ کی پراویس ریکوائرڈ ہے. آئی تھنک ایج شوڈ نیور بی دا تھنگ, کیونکہ باہر تو ہے ہی. کیسے چاہو گے آپ کا کریئر کیسے پروگریس کرے, یو نو اف آئی آسک یو فار لائک 5-6 ایئرز, کس طرح سے آپ چاہو گی, کس طرح کے کردار آئے, بیکاز ایٹ سم پوائنٹ آف ٹائم مے بی آپ کو شاید ماں کا رول بھی کرنا پڑے, اینڈ یور اوکے ود دیٹ. رول کوئی سا بھی ہو, ایک ایکٹر اگر کہانی اچھی ہوگی تو میں کروں گی رول, چاہے وہ ماں کا ہو, چاہے وہ نانی کا ہو. آئی ایم ناٹ اونلی گوئنگ ٹو بی ایکٹنگ آنیسٹلی کہ میں ایج ہو گئی تو میں ماں کے رول کرنا شروع کر دیا. آنیسٹلی مائی پلان از ڈفرنٹ. آئی وانٹ ٹو اسٹارٹ ڈائریکشن, یا 5 years down the line I would like to direct and make people act. Then میں چاہتی ہوں لوگ اور آئیں اور وہ ایکٹنگ کریں اور میرے اشاروں پہ ناچیں. اچھا انگلیوں اشاروں پہ ناچے. اچھا بہت سارے نئی لڑکیاں دیکھ رہی ہوں گی اس وقت آپ کو, لڑکے بھی آف کورس, لیکن میں آئی جسٹ وانٹ ٹو ایڈریس ینگ ویمن. اس وقت بہت سارے لوگ آپ کو آئیڈیلائز بھی کرتے ہیں اور وہ آپ کی فیلڈ میں آنا بھی چاہتے ہیں. اگر میں پوچھوں شاید کچھ لوگ تو وہ کہیں گے پرابلی ایسے جیسے مہوش کی فلموں نے 150 کروڑ کمایا ہے, ایک بینچ مارک بن گیا نا. کیا کریں اور کیا نہ کریں, کیا نہ کریں از آئی پرابلی مور امپورٹنٹ دیٹ آئی وانٹ ٹو نو. For youngsters who want to come into the showbiz and who want to stay here and do well. اچھا, ایک تو یہ کہ ہمارے پاس انفارچونیٹلی کوئی ایسے اسکولز نہیں ہیں جہاں پہ وہ ایکٹنگ سیکھ سکیں, وچ از ویری انفارچونیٹ. ایک تو یہ نہیں ہے, تو جو انسان سوچ رہا ہوتا ہے کہ میں بن سکتا ہوں, اب یہ نہیں پتا کہ اس میں وہ ٹیلنٹ ہے بھی یا نہیں, تو کوئی ایسا انسٹیٹیوشن ہونا چاہیے جو ان کو بتائے کہ ہاں اس طرح ٹرین ہو سکتے ہیں. اور اگر آپ ٹرین ہو رہے ہیں اور پھر بھی یو آر فیلنگ, تو مے بی یو آر میڈ فار سم تھنگ ایلس. مے بی ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی ٹیلنٹ ہوتا ہے. اللہ نے ہر انسان کو کسی نہ کسی ٹیلنٹ کے ساتھ کوئی چیز دے کے بھیجا ہے. اگر آپ ایک لائف ٹائم میں وہ ڈسکور کر سکتے ہیں اور اس کو ہی پروفیشن بنا سکتے ہیں, گریٹ. آئی تھنک آئی ایم ون آف دوز بلیسڈ ونس جنہوں نے ریئلائز بھی کر لیا ارلی آن اور اس پہ کام بھی کر لیا, سپورٹ بھی تھی, اور گھر سے بہت سپورٹ تھی, گھر سے بہت سپورٹ تھی. آئی تھنک دیٹس ون آف دا مین تھنگس. ابھی میں مایا علی کا انٹرویو سن رہی تھی جن میں ان کے والد صاحب کہہ رہے, انہوں نے کہا میرے والد صاحب نے مجھ سے 8 سال بات نہیں کی تھی کیونکہ میں ایکٹر بن گئی تھی. اور یہ ایک طرح سے افسوسناک بات, بیکاز ان کی بیٹی ماشاء اللہ اتنا ترقی کر رہی ہے اور ان کو اس جرنی کا حصہ ہونا چاہیے. بہت سارے پیرنٹس ابھی بھی نہیں ریڈی کہ ان کے بچے سے جائیں. تو یہ ایک چیز ہے کہ اگر کوئی آنا چاہتے ہیں انڈسٹری میں لڑکے لڑکیاں, تو ایک تو یہ کہ اگر ان کی فیملی سے سپورٹ ہے, بریلینٹ, دیٹ از گوئنگ ٹو ہیلپ دیم. ساتھ ساتھ سیکھیں, دیکھیں. اور اب آج کے دور میں وین آئی واز اسٹارٹنگ آف 10 years ago, اونلی یور ورک کوڈ اسپیک فار یو. آپ کام جو دکھے گا اس سے ہی لوگوں کو پتہ چلے گا آپ کے بارے میں, اس سے آپ کو اور کام ملے گا. آج کل سوشل میڈیا پہ ڈب اسمیش سے ہانیہ آئی, اسی طرح کتنے لوگ ہیں جو ٹک ٹاک سے ایکٹرز بن رہے ہیں اور کام میں آ رہے ہیں. تو یہ ایگزامپلز ہیں. آج کے دور میں اٹس ویری ایزی
to become an actor or an ट्रेडिशनल actress. स्ट्रगल नहीं है जो आप वो लोगों को वाली करनी चीज़ पड़ी नहीं थी। है. चक्कर It's लगाओ actually दफ्तरों very के। easy and ये बड़ा अच्छा इनके लिए easy हो गया. लेकिन साथ साथ ये भी देखना है कि अगर उनको काम मिल रहा है तो उसका डेकोरम क्या है, उसको किस तरह रिस्पेक्ट करना है, किस तरह मेहनत करनी है. एक ओवरनाइट अगर आपको फेम मिल जाता है इसका ये मतलब नहीं है कि आप पागल हो जाएं. आपने स्ट्रगल करनी है इफ़ यू वांट टू सस्टेन इन द इंडस्ट्री. तो बिकमिंग अ स्टार इज़ ईजी बट मेंटेनिंग इट इज़ वेरी डिफिकल्ट. तो ये क्या बात सही है कि जितने इंस्टाग्राम फॉलोअर्स होंगे उतने ही आपको रोल्स भी उस हिसाब से भी कास्ट करते हैं लोग? ये बात करते हैं कि जी आपकी फॉलोअरशिप इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता. ये वो चीज़ है जो आप ख़रीद सकते हैं. आप फॉलोअर्स मैं अपने 50 मिलियन कर लूँ बट दैट्स नॉट वो मेरे काम या टैलेंट की, वो मेरी फॉलोइंग को ज़ाहिर है रिफ्लेक्ट कर रहा होगा जितने भी जिसके भी फॉलोअर्स हैं, लेकिन मेरा क्राफ्ट को नहीं रिप्रेजेंट कर रहा. मेरा क्राफ्ट वो है जो आप फिल्म पे या टीवी पे देखते हैं. ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे तो और बहुत सारी बातें करनी है बॉडी इमेज इशू के हवाले से. फिर हम ये महवी से पूछेंगे कि अपने अलावा उन्हें इंडस्ट्री में किसका काम अच्छा लगता है और कौन सी ऐसी फिल्म्स हैं जब इन्होंने देखी तो उन्हें लगा कि काश इधर मैं कास्ट हुई होती, मज़ा आ जाता. फिर ब्रेक के बाद फिर बात होगी. हमारे साथ रहें. वेलकम बैक जी. और ये आप परेशान ना हो, अभी हमारे साथ महविश मौजूद है. हम ज़रा खाना शाना ऑर्डर कर दिया तो हम खा रहे हैं. और महविश से मैंने पूछना था कि कितनी फिटनेस कॉन्शियस है, लेकिन मेरे सामने इन्होंने फ्राई उठा लिया है. ये मतलब ये मैं भी सोच रही हूँ कि मैं उठाऊँ ना उठाऊँ. बिल्कुल, फ्राइज को कभी मना नहीं करना अच्छा, तो चाहिए. आप गुनाह दिल मिलता खोल है. के खाती हैं या कोई ख्याल रखती हैं कि मैं क्या खाऊं क्या ना खाऊं? मैं Fitness का राज क्या ऑनेस्टली आई एम समबडी हु लव्स फूड. तो मैंने कभी भी खाने पे हाथ नहीं रोका क्योंकि मैं डिप्रेस हो जाती हूँ अगर मैं खाना जो चीज़ दिल चाहे ना, चाहे वो बिरयानी हो, चाहे वो निहारी हो, पाए हो, मैं खाती हूँ. नहीं खाऊंगी तो मैं सैड हो जाती हूँ. कितनी दफ़ा बिरयानी खाती हैं महीने में? ये बड़ा ज़रूरी सवाल है. जब मेरे सामने आ जाए बिरयानी. अच्छा, तो अब हमारा तो ये ख्याल है कि हीरोइंस कुछ खाती ही नहीं है, कॉफ़ी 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 पी के जिंदा रहती मैं है. कॉफ़ी नहीं पी सकती. अच्छा. बिकॉज मेरे रिएक्शन हो जाता है, मेरे एक्ने हो जाती है. सो खाती सब कुछ हूँ बट जाके जिम पे वर्कआउट करती हूँ और सारी उसको ना बैलेंस करती हूँ. इफ आई हैव ईटन आई वर्क आउट फॉर एटलीस्ट 1.5 hours. 1.5 हर रोज़? नॉट एवरी डे, एटलीस्ट 3 days a week. और व्हाट आई डू इज़ मैं अपने आप को चैलेंज करती हूँ अलग अलग तरीके से. जैसे आई वाज डूइंग पिलाटेस, देन आई वेंट ऑन टू MMA. मैंने MMA जब कर लिया या मिक्स मार्शल आर्ट्स कर लिया, उसके बाद मैं वापस से पिलाटेस पे चली गई हूँ. अच्छा. सो क्योंकि मैं बोर बहुत जल्दी हो जाती हूँ. Same है. आई हैव टू कीप चैलेंजिंग माई सेल्फ. तो ये सब वजन मेरा ख्याल है आसानी से नहीं चढ़ता आपको. नेचुरली आप थिन हो, कुछ होते हैं ना लंबे और टॉल नेचुरली होते हैं. मैं बहुत स्किनी थी व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप. आई वाज पीपल यूज्ड टू मेक फन, माय फ्रेंड्स एंड माय कजिन्स वुड मेक फन ऑफ मी के कोई जेब में कॉइन्स रख लो, उड़ जाओगी, हवा तेज चल रही है, बांध दें तुम्हें हम यहाँ दुपट्टे से और ये. So they used to make fun of me and I grew up with a lot of insecurities which is you know you're not you start feeling कि आपकी कुछ बॉडी में कोई ये मैं बात करना चाह रही हूँ बिकॉज यहाँ तो कोई नहीं बख्शता. अगर आप थोड़े से मोटे हैं तब आपको लोग बातें करेंगे, आप पतले हैं तो लोग आपको बातें करेंगे. आप लंबे हैं, आप छोटे हैं, आप फेयर हैं, आप डार्क हैं, हर चीज़ पे कोई ना कोई. तो आपको ये बड़ा एहसास दिला कि आप बहुत पतली हैं और वो अच्छा नहीं, मुझे हाँ आई स्ट्रगल्ड विद इट बिकॉज मुझे ये लगा कि मैं अपने आप को इस तरह सोचने लगी थोड़ा सा कि क्या ऐसा है. बट व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप, मैं बीइंग समबडी हु इज़ मेरे मुझसे बड़े 2 भाई हैं, तो मैं अपने आप को ना बड़ा उनसे ही मैंने ये चीज़ सीखी है कि आप जैसे भी हैं यू आई वुड गेट इनटू स्पोर्ट्स एंड आई वाज इनटू डिबेट्स, चाहे वो कुछ भी हो, मैं उसमें हर चीज़ में आगे थी. मैंने ये नहीं सोचा कि मैं पतली हूँ तो देयर इज समथिंग एबनॉर्मल अबाउट इट. आई ओन्ड इट. मैंने उस चीज़ को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया. या ये मैंने नहीं किया कि मैं बहुत खाना शुरू हो जाऊँ कि मैं बस ऑनेस्टली मैं बहुत स्किनी नहीं थी. इट्स जस्ट दैट कि वो जो एक कॉन्सेप्ट है ना कि आपको बुली, ये भी एक बुली है ना ऑफ कोर्स. दिस इज कि आपको कोई बोलता है कि आप ऐसे क्यों हैं, आप वैसे क्यों हैं, जस्ट टू टीज यू और हर्ट यू और हार्म यू. लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उस चीज़ को अपने दिल पे ना लें, मैनेज कैसे करें. बिकॉज मैं पढ़ रही थी ईस्टर्न आई मैगजीन ने आपको 9th मोस्ट ब्यूटीफुल वुमेन इन साउथ एशिया आई गेस राइट कि अब जब आप बड़ी हो रही थी आपको अंदाज़ा था कि मैं खूबसूरत हूँ बिकॉज अब तो ये मेरे इसलिए इम्पोर्टेंट है बिकॉज मैं विश इवन ये मैंने भी टैकल किया है, खासतौर जब लेट टीन्स में होते हैं. हमें खूबसूरती का एक ऐसा मेयार दिखाया जाता है जो ना आप वहाँ तक पहुँच सकती थी ना मैं पहुँच सकती हूँ. अब हमें पता चलता है कि वो कितनी मेहनत से अचीव किया जाता है. इट टेक्स अ लॉट ऑफ वर्क टू लुक लाइक दैट राइट. मैं हमेशा लड़कियों को ये कहती हूँ. तो
खूबसूरती, लड़कियां अपने आप को खूबसूरत कैसे समझें? ये वो ऐसे समझें कि वो जैसे भी हैं वो खूबसूरत हैं. एवरी मेल और फीमेल, बंदा या बंदी, सब अपनी जगह खूबसूरत हैं, अल्लाह ने बनाया है. हाँ, यू कैन ऑलवेज ग्रूम इट, हाँ, और अपने आप को इम्प्रूव करने में कोई बुराई नहीं है. बट यू डोंट नीड टू चेंज योर सेल्फ जस्ट बिकॉज कोई कहता है कि आप उनके मुताबिक आप मोटे हैं. इफ़ यू आर हैप्पी, इफ़ यू आर फैट एंड यू आर हैप्पी, हाउ डज दैट इवन मैटर टू समबडी? आप खुद खुश हैं, आप अपनी आप को एम्ब्रेस करें, अपने आप को ओन करें, तो आई स्वेयर ये स्टैंडर्ड्स चेंज हो जाएंगे. ये बॉडी शेमिंग चीज़ ख़त्म हो जाएगी इफ़ वी आर एक्सेलिंग इन व्हाटएवर वी आर डूइंग. आपने एक अपनी सेल्फी शेयर की थी, नो मेकअप सेल्फी, मुझे याद है, एक कोई ट्रेंड था, बड़ी अच्छी बात है. हानिया बहुत ब्रेवली सामने आई, उन्होंने कहा कि जी मेरे Breakout एक्नी है. तो उसके बाद बहुत लोग डरते हैं क्योंकि उनको लगता है कि एक हमारा हीरोइन वाला इमेज है, और अगर हम अपनी शक्ल बगैर मेकअप के शेयर करेंगे तो लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे. Is the problem. Does this affect you? किसी एज पे भी ग्रो अप करते हुए कभी भी नहीं? नहीं. आई थिंक दैट हैज़ बिन वन ऑफ द फैक्टर्स जिसमें मैंने ये नहीं सोचा हाँ मुझे ये ज़रूर मैटर करता है मेरे घर वाले क्या सोचते हैं. वो तो इम्पोर्टेंट है ना, वो 3-4 इम्पोर्टेंट लोग है उनकी- बिकॉज दे मैटर टू मी एंड आई नो कि वो जब कुछ कहेंगे तो मेरे भले के लिए कह रहे होंगे. बाकी लोगों के जो परसेप्शन हैं वो हैं, बट फॉर मी अगर मुझे एक्नी है, मैं इंसान हूँ, हम भी लाइक हम सेट्स पे होते हैं, हम मेकअप करते हैं, हम लाइट्स में होते हैं, एंड वी आर ऑलवेज वी हैव टू लुक द बेस्ट. ठीक है, वही अगेन स्टैंडर्ड्स जो ब्यूटी स्टैंडर्ड्स हैं, बट डीप ऑब्वियसली इन रियलिटी वी आर इज एग्जैक्टली लाइक एनी अदर गर्ल. और हमारे वही सारे इश्यूज भी हैं, हमारे हेयर फॉल भी होता है, हमारे ब्रेकआउट भी होता है, हमारे डार्क सर्कल्स भी होते हैं, बट you need to just own it and embrace it. It's a part of you, and it's a beautiful part of you. Being flawsome is awesome. और यही चीज़ है कि अब फिजिकल पे आप इम्प्रूव कर लें खुद को तो ग्रेट, जस्ट लेकिन आप इम्प्रूव खुद को इसलिए ना करें कि दूसरे ने आपसे कहा या दूसरा एक्सपेक्ट करता है आपसे कि आपको ऐसा दिखना चाहिए. If you feel that you should be looking like this, if you feel that you should be losing weight, you should be gaining weight, go for लेकिन it. ये तो सारी वो बातें हैं जो उम्र के साथ आती हैं. अब नाउ सिंस आई एम इन माई 30s ये बातें अब मुझे समझ में आती हैं, लेकिन जब मैं 17-18 साल की थी मुझे बात नहीं समझ में आती थी. 14-13 साल की बच्ची कोई बात समझ नहीं, वो तो वो फोटोशॉप्ड इमेजेस देख रही है और वो वैसा बनना चाहती है. अब तो अपने फोन बाल में straight कर ऐसे रही हैं. फिल्टर्स आ गए हैं कि आप वीडियोस, अब मैं देख रही थी कोई ऐड चल रहा था मेरे उस पर, आप वीडियो में फिल्टर लगा सकते हैं. वो लिपस्टिक भी लग गई, मेकअप भी हो गया. व्हाट आर वी ट्राइंग टू, हम कुछ और क्यों बनना चाहते हैं? हम कुछ और क्यों बनना चाहते हैं? हम जैसे हैं वैसे अच्छे हैं. लेकिन हाँ ये समझने में देर लगती है. बट नाउ दैट यंगस्टर्स आर सो अवेयर, हर चीज़ आपके हाथ पे है, एट द फिंगर टिप. आप इतना तो खुद को अवेयर कर सकते हैं कि यार क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है. नॉट बी इन्फ्लुएंस्ड बाय एवरीथिंग अराउंड यू. अपने आप को यू नीड टू बिल्ड योरसेल्फ. बी स्ट्रॉन्गर. लेकिन एक बात है, आपके एब्स तो थे उस आइटम सॉन्ग के अंदर, उस पर मेहनत तो की होगी. एब्स ऐसे नहीं बन जाते. वो कैसे बनाती? कोई वो डाइट फिर मैं क्या नहीं हाँ, खाती, क्या नहीं फिर खाती? मैं 1 महीने के लिए आई वुड ट्राई नॉट टू ईट चावल. रोटी कम कर देती हूँ, लेकिन मैं अगर रोटी ना खाऊँ तो मुझे Energy cranky level हो भी जाती खराब हूँ. हो हाँ, जाता है. आई ऑलवेज नीड कार्ब्स. तो मैं वो कम करती हूँ एंड वर्कआउट को थोड़ा बढ़ा लेती हूँ. आई फोकस ऑन एब्स मोर, एंड ये प्रॉब्लम एरिया है मेरा, मुझे पता है. तो आई फोकस ऑन दैट. लेकिन जैसे वो शूट खत्म होती है मैं बिरयानी और क्या क्या खाती हूँ. उसके बाद I treat myself. थोड़े एक हाँ, दिन के लिए 2-3 किलो वजन बढ़ जाता है. उससे पहले अपने आप को देखो. तो मेहनत है ना ये सारी, अपने मेहनत, ऊपर भी मेहनत है. अच्छा, कोई खास ब्यूटी रिजीम भी है? लोग सोचते होंगे कि ये क्या करती है महविश, कोई खास स्किन के beauty लिए regime कोई. नहीं है. पानी बहुत पीती हूँ मैं. आई एम अ फिश व्हेन इट कम्स अच्छा. टू वाटर. मैं पानी बहुत पीती हूँ. मैं क्लेंजिंग पे बहुत फोकस करती हूँ. पहले नहीं करती थी और मुझे सुबह डांट भी पड़ती थी अम्मी से कि शूटिंग से आई था करके. बट आई वुड डू इज बस बिस्तर में घुसी और ऐसे ही मेकअप के साथ. इतनी डांट पड़ती थी कि मतलब कितनी देर लगती है 5 मिनट में अपना वो लेकिन जब क्लेंजिंग. थके हो ना, मैं भी सोच चुकी हूँ मेकअप और मेकअप में सोने का अपने मजा. सुबह उठ के आपको गुस्सा आता है अपने एक ऊपर, ऑयल फैक्ट्री होती है मुंह पे, और पूरा छपा होता है फिर छपा हुआ होता है पिलो पे सब कुछ. हाँ, एंड यू लाइक ये क्या हुआ. बट हाँ, तो ऐसा भी हुआ है. बट नाउ आई मेक श्योर कि मैं चाहे जितनी थकी हुई हूँ, मेरे वाइप्स मेकअप रिमूवर वाइप्स हर वक्त हर जगह पे पड़े होते हैं. चाहे मैं बिस्तर में भी हूँ तो मैं वहीं पे ही अच्छी तरह वाइप कर लूँगी, क्लीन कर लूँगी, कोई नाइट क्रीम लगा लूँगी. That's very important. Keeping yourself hydrated, drinking lots of water, keeping your skin moisturized and clean, and eating healthy, of course.
لیکن میں ایسا نہیں کہتی کہ میں یہ کھاؤں گی وہ نہیں کھاؤں گی, میں سب کچھ کھاتی ہوں. سب کچھ کھاتے ہیں, دین یو لکی. اچھا ایک اور بات بھی ہے کہ اکمپلشڈ خواتین سے لوگ انٹیمیڈیٹ بہت ہوتے ہیں. آپ کو لگتا ہے ایسے کبھی کبھی کسی نے آپ کو کہا یو انٹیمیڈیٹ می, یا کہاں نہیں ہے, محسوس کہاں نہیں ہے, آدمی خاص طور بہت پر؟ محسوس کیا اسٹرانگلی, بہت اسٹرانگلی محسوس کیا. اچھا کیوں پھر آپ کیسے اس بات کو ڈیل کرتی ہیں؟ کیونکہ I love it. you love it, you like to intimidate men. I don't make an effort to intimidate someone, وہ خود ہی ہو جاتے ہیں, تو میں کیا کہہ سکتی ہوں. That means کہ they need to work on themselves. میرے لیول پہ لے کے آئے. اپگریڈ. اچھا میں آپ کو انٹرویو پڑھ رہی تھی, آپ نے کہا جی شادی کے لیے میں کوئی ڈھونڈوں گی تو ایکسٹراڈینری ہونا چاہیے اس میں. ایک کون سا انٹرویو جو آپ نے ایگزیکٹلی ورڈ استعمال کیے تھے کہ لائف اس میں خاص وہ ہو خصوصیت ہو, مجھے یہ ایگزیکٹ ورڈ تھا. تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ واٹ سارٹ آف کیا پیسہ ہونا چاہیے, کیا 2-3 چیزیں آپ نے اپنی چیک لسٹ میں رکھی ہیں کہ یار یہ چیک لسٹ میں یہ ضرور ہے کہ مینٹل کمپیٹیبلٹی آف کورس, اینڈ ظاہر ہے وہ اپنی جگہ پہ, بیکاز میں یہ بھی کہتی ہوں کہ آئی بیکیم دا مین دیٹ آئی وانٹیڈ ٹو میری. سو میرے لیے آئی ایم ویری سیلف سفیشینٹ ماشاء اللہ. آئی ٹیک مائی اون ڈیسیژنس, آئی ایم ناٹ آنسریبل ٹو اینی ون, آئی ایم ویری پیشنیٹ اباؤٹ مائی ورک. سو somebody who is equally passionate and driven, somebody who has his own ambitions and goals, اور اس میں وہ ایکسیل بھی کرے اینڈ انڈرسٹینڈنگ ہو, خود بھی گرو کرے اور مجھے بھی گرو ہونے دے. ناٹ ہولڈ می بیک, ناٹ اسٹاپ می فرام ورکنگ. آئی وانٹ ٹو کنٹینیو ورکنگ, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو. کام کرنے والی شرط جو ہے یہ ایسی ہے جو نان نیگوشیبل ہے, کام تو میں نے کرنا ہی ہے. یہ بھی نان نیگوشیبل ہے. ہی ہیز ٹو بی کائنڈ. آئی نیڈ ٹو سی کہ اگر وہ سکسیزفل ہے بٹ اف ہی از اے بیڈ ہیومن بینگ then not happening. تو انڈسٹری میں بھی اگر انڈسٹری کے آدمیوں کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ وہ اتنے خود سیلف ایبزاربڈ کہ وہ دوسروں پہ کیا انڈسٹری کی مرد تو بالکل ہے نا, کہ وہ اپنی ہی خوبصورتی اور عظمت میں زیادہ انٹرسٹڈ ہے. دیٹس ٹرو نا, بیکاز میں نے پڑھا I won't name people. ہاں پر یہ کہ اچھا انڈسٹری والے اب ریسنٹلی میں نے دیکھا ہے کہ کپلس کافی اچھا دے آر ریئلی گوئنگ ویل ٹوگیدر, اور اس میں شاید یہ بھی ہے کہ دونوں کا ایکولی فیمس ہونا بہت ضروری ہے. بیلنس, اگر ایک جو ہے وہ فیمس ہے ایک نہیں ہے تو وہ تھوڑے ٹائم بعد انسیکیورٹیز انٹیمیڈیٹ ہو سکتے ہیں, انسیکیور ہو سکتے ہیں اور بہت چیزیں سفر کر سکتی ہیں. بٹ I am not interested in my industry men. They are all friends and colleagues. friend zone کر دیا, friend zone, bro zone, friend zone, friend zone. ہاں بالکل. But جو بھی ہو, he has to be kind. He has to be somewhere in his life and progressive and should understand my nature of job and actually help me, you know, grow and conquer and achieve. تو گھر والے کہتے تو ہوں گے نا بیٹا جلدی ڈھونڈ لو ایسا آدمی. چل وہ کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں جو ہونا جس سے ہونی ہوگی, یہ کہتے ہیں کہ شادی ہونی ہے, کیونکہ میرا کچھ جو ہے نا ارادے ان کو لگتا ہے کہ میں باغی ہوں کہ شاید میں جو ہے نا وہ آل سنگل لائف یہ بیٹا شادی تو ہونی ہے. بٹ کوئی جلدی نہیں ہے, کوئی پریشر نہیں ہے, بیکاز دے نو کہ اف دیر ول بی somebody تو آئی ول ٹیل دیم, اور وہ پھر اس چیز کو خوشی خوشی ایکسیپٹ بھی کر لیں گے. اچھا ڈراموں میں واپس آپ کہہ رہی تھی کہ کوئی بہت اچھا کردار ہوا تو میں آؤں گی. کس طرح کا کردار؟ تو ساری روتی دھوتی خواتین ہی ہیں, یہ تمہاری روتی دھوتی خواتین سے کب جان چکے؟ ایک تو انفارچونیٹلی دس از واٹ سیلز. اب جو چینلز والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جب خواتین کو دیکھنا ہی یہی ہے تو ہم اور کیا کریں, لیکن زندگی واز ناٹ لائک دیٹ. زندگی واز اے ویری اسٹرانگ وومن, دا اسٹوری آف اے ویری اسٹرانگ وومن. اور وہ بریک ڈاؤن کب کرتی ہے 20ویں ایپیسوڈ میں, تو 24 ایپیسوڈ میں سے 4 میں رونا دھونا تھا, جہاں وہ جسٹیفائڈ بھی تھا اس کا رونا. بٹ وہی والی بات کہ ڈومیسٹک ابیوز کو نارملائز کرنا, میجورٹی بھی یہ کہ جب تک جتنے آنسو اتنی ریٹنگ, اتنی سمپتھی اور اتنی ہی ریٹنگ. ہاں بٹ دس نیڈس ٹو چینج, اور یہ اس لیول پہ چینج ہونا چاہیے کہ ہمارے رائٹرس کو دے نیڈ ٹو کم اپ وتھ گڈ کانٹینٹ. پہلے کے جو ڈرامے ہوتے تھے جو پی ٹی وی پہ چلتے تھے اس میں تو کوئی ایسی چیزیں نہیں ہوتی تھیں, وہ اتنا اچھے ڈائلاگس اور اتنا ہولسم ہوتا تھا. مضبوط ہمارے پاس رول ماڈل خواتین جیسے تنہائیاں میں دیکھا, مرینا خان ہو گئی, شناز, آل آف دیز ویمن ور ایکچولی آئیکونک. اب وہ چیز آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہے. ہیں ایسے پروجیکٹس لوگ کریں, صبا نے چیخ کیا جیسے, یا دل لگی تھا میرا, اس طرح کے پروجیکٹس ہیں بٹ بہت کم ہیں. وی نیڈ ٹو انکریز دوز. چلیں ایک اور بریک لیں گے, اس کے بعد ہم بات کریں گے مہوش کے پیشن کے حوالے سے. آج کل ہاکی اسٹک پکڑ کے وہ مختلف جا رہی ہیں اسٹیڈیمس میں, ریوائیو کرنے کی کوشش کر رہی پاکستان ہاکی کو. یہ کہاں سے سوچ آئی بھائی ہاکی کو تو اور کوئی پوچھتا نہیں ہے, یہ مہوش کا دھیان ہاکی کی طرف کیسے ہے؟ بریک کے بعد بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیں.
वेलकम बैक जी। और इस वक्त हम फ्यूज बॉल टेबल के सामने खड़े हैं और मुझे अभी भी इंकशाफ हुआ है कि महविश तो बहुत अच्छी फ्यूज बॉल और मेरा ख्याल था कि मैं इनके साथ कोई मैच लगाऊंगी, लेकिन ये देखिए ओह गॉड ओह गोल हो गया डिस्ट्रैक्ट किया था। लेकिन जी ये मुझे बताई थी कि ये इसमें चैंपियन है। जी जी जी, क्या मतलब बड़े बड़े बचपन जो से? है ना वो मेरे सामने इस पे खड़े नहीं हो पाते। अच्छा तो क्या घर में भी रखा हुआ है ये टेबल? जी घर में मेरे व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप देयर वाज, अब अभी करंटली आई डोंट हैव अ फुटबॉल टेबल बट थी हमेशा से। स्नूकर टेबल भी थी, आई कैन प्ले, स्नूकर भी खेलना आता आई है? कैन प्ले दैट। अच्छा वीडियो गेम्स बहुत खेले बचपन में, कौन तो से? अभी तक खेलती हूँ। मॉर्टल कॉम्बैट, ऑल द फाइटिंग गेम्स, हाँ, स्ट्रीट मुझे याद है Mortal फाइटर, Kombat। टेकन, तो वो सारे गेम्स खेल के, बट आई एम वेरी कम्पिटिटिव, आई एम वेरी स्पोर्टी, सीरियसली नहीं लगता कि यू नो बिकॉज़ यू सो composed and calm and so proper and you know you should see me काम- when I'm in my jeans and my top and at home. हाँ तो इसी धोखे में मैंने आपसे कहा ना मैं मैच खेल लूँगी, मुझे पता चला ये चैंपियन है। अच्छा इस इधर से ये पैशन है स्पोर्ट्स का, अभी हॉकी के मैदानों को आप पता करने निकल गई I have हो। always been very तो sporty. ये हॉकी का ख्याल कहाँ से आया? क्योंकि यहाँ तो हमें नहीं ख्याल आता, पुरानों को ख्याल नहीं आता। वैसे तो I grew up, मैंने सुना ही हमेशा कि हॉकी का ये क्रेज़ होता था, हमारे ये स्टार्स होते थे, होता था, बस हमने सुना। रिसेंटली मुझे एक ट्वीट नज़र आई जिसमें मेरी नज़रों से गुजरी, जिसमें वो प्लेयर्स जो हैं वो पानी लेने जा रहे हैं और पानी तक नहीं है अवेलेबल, और सिर्फ एक वो लगा हुआ था कूलर जिसमें पानी नहीं था, एंड नेशनल टूर्नामेंट वाज हैपनिंग। तो मुझे कुछ, जब मैंने वो ट्वीट की तो सम स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट अप्रोच मी सेइंग कि आप बीपर दें, आप कोई बात कहें। तो मुझे अजीब लगा कि मैं ऐसे बीपर या दे दूँ, तो आई नीड टू एक्चुअली फर्स्ट गो एंड सी कि वो क्या रहा है, टू बी एबल टू बता सकूं कि मैंने क्या देखा है। एक्चुअली अपने घर से बैठ के बोल देने में बड़ा आसान होता है। मैंने कहा आई वांट टू गो एंड सी इट फॉर माई सेल्फ। जब मैं गई आई वाज शॉक्ड टू सी कि ना वहाँ प्रॉपर पानी था, ना वहाँ शेड्स थे, चेयर्स जो हैं वो टूटी हुई हैं, कोई देखने वाला नहीं है, और ये नेशनल टूर्नामेंट हो रहा है। आपको पता है टूर्नामेंट पे उनके पास मैट्रेस भी नहीं थे नीचे। The world is in your hands with ARY News. Introducing the language selection option in the ARY News app. Download the latest version now for this unique feature, bringing the major spoken languages from across the globe at your fingertips. Karachi, Pakistan International Airlines PIA is on the way. كراتشي إن الخطوط الجوية الباكستانية. Staying updated was never this easy. ARY News, now speaking your language.